हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। को कुरान बता रहा है, उसी जगह कुरान ने ये भी ऐलान कर दिया कि ये जो मनसब अल्लाह ताला देता है, वो ये मकाम अल्लाह ताला देता है। इस मकाम पर जिस बंदे को अल्लाह ताला फायज करता है, उसके लिए दो चीजों का होना जरूरी है। अगर दोनों चीजों में से अगर एक हो और एक न हो तो इंसान इस मनसब के लायक नहीं होता। इस मनसब पर अल्लाह ताला उसको फायज नहीं करता है, इस मनसब को अल्लाह ताला उसे देता नहीं है। कुरान ने ऐलान कर दिया है कि अगर ये मनसब लेना चाहो, अगर ये मनसब के तुम हकदार होना चाहते हो, अगर इस मनसब के ऊपर फायद होना चाहते हो, तो अल्लाह का कानून है, अल्लाह का दस्तूर है, अल्लाह का फरमान है कि अगर इस कानून को तुम अपना लोगे और इस कानून के ऊपर अपनी जिंदगी गुजार लोगे, अगर अल्लाह ताला तुम्हारे जिंदगी के अफ़आल को कबूलियत का शर्फ अता फरमाएगा, तो अल्लाह ताला विलायत से सरफराज फरमाएगा। लेकिन यूं नहीं, पहले उस मकाम को हासिल करने के लिए दो चीजों का होना जरूरी है। अगर दोनों चीजों में से अगर एक चीज है और एक चीज नहीं है, तो ये मकाम नहीं मिल सकता है। अगर दोनों चीजें हैं, फिर भी अल्लाह ताला आपके अमल को देखेगा, आपके दस्तूर को देखेगा, आपकी सुबह शाम की जिंदगी को देखेगा। फिर अल्लाह ताला को अगर आपकी अदाएं पसंद है, तब ये मकाम, ये मनसब अता फरमाएगा। अल्लाह का कुरान ऐलान करता है, अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, ये जो ईमान लाए हैं, वो ईमान वाले हुए हैं और उसने तकवा इख्तियार किया है। ईमान लाए और तकवा इख्तियार किया है, तब जाकर के इस मंजिल को अल्लाह ने इनायत फरमाया है। जो ईमान लाए और तकवा इख्तियार किया है, तब इस मंजिल पर उसको फायद फरमाया है। जब ईमान लाए और तकवा इख्तियार किया है, तो अल्लाह ने ये मनसब अता फरमाया है। अगर वली होना है, अगर विलायत का मर्तबा अगर हासिल करना है, अगर विलायत के मर्तबे पर फायद होना है, तो अल्लाह का कुरान ऐलान करता है कि फिर तुम ईमान लाओ और उसके बाद तकवा इख्तियार करोगे, तो अल्लाह ताला इस मनसब पर तुम्हें फायद करेगा। क्या है? विलायत के लिए दो चीजों का होना जरूरी है, एक ईमान और दूसरा तकवा। अगर कोई इंसान ईमान ले आया और तकवा इख्तियार नहीं किया है, विलायत की मंजिल नहीं मिल सकती, विलायत का मकाम नहीं मिल सकता, विलायत के मर्तबे पर वो इंसान फायद नहीं हो सकता। बल्कि ईमान लाए हो, तकवा इख्तियार करो, इसलिए कि विलायत के लिए ईमान का होना भी जरूरी है और विलायत के लिए तकवा का होना भी जरूरी है। अगर कोई इंसान ईमान लाया और तकवा नहीं इख्तियार किया है, अगर तकवे पर अपनी जिंदगी नहीं गुजारा है, तकवे के साथ अपनी सुबह शाम की जिंदगी नहीं गुजारा है, तो ईमान वाला तो है लेकिन वलियों में शामिल नहीं हो सकता है। ईमान वाला तो है लेकिन इस मकाम के लायक नहीं है, ईमान वाला तो है लेकिन इस मर्तबे के लायक नहीं है। अल्लाह ताला उसे इस मर्तबे पर फायज करता है जो ईमान भी लाता है और तकवा भी इख्तियार करता है। अगर कोई इंसान तकवा है, तकवा पर अपनी जिंदगी गुजारता है और ईमान ही नहीं लाया, तो बुनियाद ही नहीं उसके पास। मतलब दोनों चीजों का होना जरूरी है। आप ईमान भी लाओ और तकवा भी इख्तियार करो। ऐसा नहीं है कि ईमान लाया और तकवा नहीं इख्तियार किया और इस मनसब के लिए आप तैयार हैं, तो कभी भी ये मनसब आपको हासिल नहीं हो सकता। इसलिए कि कुरान है, ये कुरान कह रहा है अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, कि ये वो लोग हैं जिनके बारे में पहली आयत में ऐलान हो गया कि ये अल्लाह वाले हैं, जिनको कोई खौफ नहीं है, कोई हुज़्न व मलाल नहीं है, तो कोई आसमान से नहीं आए, कोई जमीन की पैदावार नहीं है, बल्कि सब आदम की औलाद है। लेकिन उसी आदम की औलाद ने ये कलमा पढ़ा, साहिब ईमान हो गए, तो उसके बाद तकवा में अपनी जिंदगी गुजार दिया, तो अल्लाह ने मर्तबाए विलायत पर फायज कर दिया है। लेकिन मैं ये भी आपको बताता चलूंगा कि ये 14वीं सदी का दौर है। कुछ मुल्ले आपको ये भी मिलेंगे, उनका ये कहना है, उलमा से भी मैं मुखातब हूँ, उनका ये कहना है कि नहीं, तकवा नमाज का नाम है, तकवा रोजा का नाम है, तकवा ज़कात का नाम है, तकवा हज का नाम है, तकवा कुरान की तिलावत का नाम है, तकवा को जिक्र फिक्र का नाम है। लेकिन मैं कहता हूँ कि नहीं, तकवा नमाज से हासिल होता है, लेकिन तकवा नमाज नहीं है, तकवा रोजा नहीं है, तकवा हज नहीं है, तकवा ज़कात नहीं है, तकवा बल्कि उस चीज का नाम है जो खौफे इलाही दिल में उतर जाए, उसे तकवा कहा जाता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या तकवा उसका नाम है कि जो खौफ दिल में उतर जाए रब का, उसका नाम तकवा है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, अपने दिल में खौफ को पैदा कर
अपने दिल में लाओ, तब तो नमाज आपकी जिंदगी में शामिल हो जाएगी। तकवा इख्तियार करोगे, रब का खौफ इख्तियार करोगे, तो रमजान का महीना आ गया तो रोजा रखोगे। अगर रब का खौफ है, माल है तो उसकी ज़कात दोगे। अगर रब का खौफ है, माल अल्लाह ने दिया है तो जाकर के हज किया करोगे। अगर खौफ इलाही दिल में है तो कुरान की तिलावत किया करोगे। अगर खौफ इलाही दिल में है तो जिक्र फिक्र किया करोगे। अगर खौफ इलाही ही दिल में नहीं है तो नमाज भी नहीं तुम्हारी जिंदगी में आएगी। रमजान आएगा, रोजा भी नहीं रखोगे। माल है उसकी ज़कात भी नहीं दोगे। माल है लेकिन हज करने के लिए नहीं जाओगे। बस एक डर अल्लाह का दिल में आ गया तो नमाज आ गई, डर अल्लाह का दिल में आ गया तो रोजा आ गया, डर अल्लाह का दिल में आ गया तो ज़कात निकल गई। अगर डर अल्लाह का दिल में आ गया तो हज बैतुल्लाह के लिए वो इंसान रवाना हो गया। अगर डर ही नहीं है तो सारी इबादत है लेकिन बेकार है। इसका दारो मदार ही तकवा का दारो मदार खौफ इलाही है। लेकिन आज इस बात को नहीं समझते, बस नमाज पढ़ते जाओ, दगाबाजी करते जाओ, रोजा रखते जाओ, दगाबाजी करते जाओ, ज़कात देते जाओ, दगाबाजी करते जाओ, हज पर हज करते जाओ, ज़कात और दगाबाजी करते जाओ। लेकिन यही एक अल्लाह का नेक बंदा होता है, जब उसके दिल में अल्लाह का खौफ पैदा हो जाता है, जब उसके दिल में अल्लाह का डर समा जाता है, जब उसका कलेजा अल्लाह के खौफ से कांपने लगता है, तो नमाज का वक्त नहीं हुआ लेकिन पहले से उसका इंतजार करता है। रमजान का महीना नहीं आया लेकिन उस महीने का इंतजार करता है। अभी ज़कात के लायक नहीं हुआ लेकिन तमन्ना करता है कि मौला तू मुझे माल दे दे ताकि मेरे जिंदगी में ये ज़कात का हिस्सा भी आ जाए। मौला मुझे माल अता कर दे ताकि मैं हज बैतुल्लाह भी कर लिया करूँ। इसलिए कि तेरा जहाँ जहाँ फरमान हो वहाँ वहाँ तू मेरी पहुँच कर दे ताकि हर एतबार से मेरी जिंदगी कामिल हो जाए और उसको तू पसंद कर ले। यही तेरे बंदे की चाहत है, यही तेरे बंदे की तमन्ना है, यही तेरे बंदे की आरज़ू है। तो अल्लाह वाले याद किया करते हैं कि मौला तू हर एतबार से मेरी जिंदगी को पूरी कर दे ताकि ये बंदा भी हर एतबार से तेरी इबादत को याद करे। और ये गौसे आदम की महफिल, अल्लाह अकबर, उनका क्या कहना, उनकी अजमत के बारे में क्या कहना, उनकी शान और शौकत के बारे में क्या कहना है। अरे गौसे आदम की ये तो जिंदगी ऐसी गुजरी है कि अगर एक कदम उठाया है तो राहे खुदा में उठाया है, अगर जबान खोली है तो राहे खुदा में खोली है, अगर कहीं सफर किया है तो अल्लाह की रजा के लिए सफर किया है, अगर किसी को अपना बनाया है फिर भी अल्लाह के लिए बनाया। कोई दुनिया से लालच नहीं है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, ये गौसे आदम की महफिल है। बैठो, अपने दिल को संभाल करके बैठो, अपने दिल को ये बता दो कि अगरचे तुम गौसे आदम को नहीं देख रहे हो लेकिन गौसे आदम की विलायत तुम्हें देख रही है, तुम्हें देख रही है। गौसे आदम की गौसे आदम के बचपन का जमाना, पढ़ने लिखने का जमाना है, 7-8 साल की उम्र है। गौसे आदम अपनी वालिदा के हमरा है, अपनी जिंदगी के शब रोज को गुजार रहे हैं, तालीम हासिल कर रहे हैं। एक वक्त ऐसा आया है कि गिलान से एक काफिला हज बैतुल्लाह के लिए निकल रहा है। मालूम हुआ सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे समदानी पीरे लामकानी को मालूम हुआ कि यहाँ से एक काफिला जाने वाला है और हज बैतुल्लाह के लिए जाने वाला है, अल्लाह के घर की जियारत के लिए जाने वाला है, बिना और मुस्तल्फा की हाजिरी के लिए जाने वाला है, सफा और मरवा के तवाफ के लिए जाने वाला है, अल्लाह के रसूल के रौज़े की जियारत के लिए जाने वाला है। बचपने का आलम है लेकिन दिल में ये ख्याल आया काश के मैं भी गया होता, काश के मेरा भी इस काफिले में सफर होता और मैं भी रब के काबे को की जियारत करता, मैं भी रब की बारगाह में हाजिरी देता, उसके घर की जियारत करता, बिना और मुस्तल्फे की जियारत करता, मैं भी खाना काबे को अपने माथे की निगाहों से देखता, रौज़े रसूल को मैं भी जाकर के देखता। इतनी तमन्ना थी, इतनी आरज़ू थी कि ज़बान पर आ गई। माँ के दरबारे गौहर बार में हाजिर आए और कहा कि अम्मी जान, अगर आपकी इजाजत होती है काफिला करीब ये निकलने वाला है, कुछ ही दिन में ये काफिला हज बैतुल्लाह के लिए जाने वाला है, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं भी नहीं इस काफिले में शामिल हो जाऊँ। लेकिन गौसे आदम की वालिदा क्या कहना है, हजरत फातिमा सानिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है, आपने इरशाद फरमाया कि बेटा अभी पढ़ने लिखने की उम्र है, अभी पढ़ने लिखने की जरूरत है। अगर अल्लाह ने तुम्हें अगर जिंदगी
زندگی عطا فرما دیا، کرنا جانے کتنے حج سے سرفراز فرمائے گا۔ پہلے اس کی تعلیم کو حاصل کر لو، پہلے دین کی تعلیم کو حاصل کر لو، پہلے اللہ اس کے رسول کو منوانے کا طریقہ تو سمجھ لو۔ جب زندگی باقی رہے گی ایک نہیں انیک حج کرو گے، ایک بار نہیں انیک بار رب کے کعبے کی زیارت کرو گے، ایک بار نہیں انیک بار حج بیت اللہ سے سرفراز ہو گئے۔ پہلے دین کی تعلیم تو حاصل کر لو۔ عزیزان ملت اسلامیہ، یہ غوث اعظم کی ماں ہے، آپ اپنے بیٹے کو یہ نصیحت دے رہی ہے کہ بیٹا پہلے دین کا علم تو حاصل کر لو، پہلے دین کا علم کو اپنے سینے میں اتار لو، تاکہ اس علم کے ذریعے سے تم اللہ اور اس کے رسول کی پہچان کر سکو، اس علم کے روشنی میں تم حج بیت اللہ کر سکو، اس علم کی روشنی میں مینا اور مزدلفہ کی زیارت کر سکو، اس علم کی روشنی میں صفا مروہ کی سعی کر سکو۔ پہلے علم تو حاصل کر لو، پہلے دین کی جانکاری تو حاصل کر لو۔ یہ کہنا تھا حضرت ام الخیر فاطمہ کا کہنا تھا کہ بیٹا غوث اعظم ہے، وقت کا ولی کامل ہے۔ اتنا ماں کی الفاظ کو سننا سا خاموش ہو جائے، لیکن دل کی حسرت کو کیا کرے، دل کی تمنا کو کیا کرے، دل کی آرزو کو کیا کرے۔ القریب وہ قافلہ بھی نکلا اور شہر گیلان سے نکلا ہے، اور وہ قافلہ حج بیت اللہ کے لیے جا رہا ہے۔ طرف ہے کہ کاش کہ میں بھی اس کی قافلے میں ملا ہوتا، میں بھی حج بیت اللہ کے لیے سفر کیا ہوتا، لیکن ماں کی طرف سے اجازت نہیں ہے، پڑھنے لکھنے کا زمانہ ہے، ماں کی طرف سے اجازت نہیں ہے۔ یہ قافلہ نکل رہا ہے، غوث اعظم اپنے مکان کی چھت پر چڑھ جاتے ہیں اور قافلے والے کو دیکھتے ہیں۔ دور تک وہ قافلہ جاتا رہا، غوث اعظم اس کا نظارہ کرتے رہے، دور تک وہ قافلہ جاتا رہا، غوث اعظم اس قافلے کی زیارت کرتے رہے۔ جب قافلہ کافی دور نکل گیا، آنکھوں سے اوجھل ہو گیا وہ قافلہ، اب اس کا گرد و غبار نظر آ رہا ہے، اس قافلے کا گرد و غبار نظر آ رہا ہے۔ غوث اعظم اس کی زیارت کر رہے ہیں، غوث اعظم اس کو دیکھ رہے ہیں، اس قافلے کو بھی دیکھا، اس قافلے کے گرد و غبار کو بھی دیکھا، لیکن دل کے اندر جو کیفیت تھی، دل کے اندر جو محبت تھی، حج بیت اللہ کی جو چاہت تھی، دیکھتے دیکھتے جب یہ قافلہ نکلا ہے اور اس کا اب جو گرد و غبار نظر آیا ہے تو حسرت بھری نگاہ سے آنسو ہے کہ سیلاب کی طریقے سے بہ نکلے ہیں، آنسو ہے کہ آنکھوں کو نم کر دیا ہے، آنکھوں سے آنسو ہے کہ آنکھوں کو بھر دیا ہے۔ غوث اعظم نے اپنے آنکھوں کو صاف کرنے کے لیے، جیسے آج ہمارے نگاہوں میں، آج ہماری آنکھوں میں اگر آنسو آ جائے، اگر آنسو چھلک جائے، اگر وہ آنسو وہاں نہیں ہے تو پانی سے لبریز ہوتا ہے۔ غوث اعظم کا آنکھ ہے جو پانی سے لبریز ہے، آنسوؤں سے لبریز ہے۔ غوث اعظم نے اپنے دونوں دستے مبارک کو اٹھایا ہے اور آنکھوں پر ملا ہے، آنکھوں پر جو ہی آپ نے دستے مبارک کو رکھا اور آپ نے آنکھوں کو جذب کیا ہے اور چہرے پر اس آنسوؤں کو پوچھ لیا ہے، اور جو ہی آپ نے اپنے دستے مبارک کو ہٹایا ہے تو جو آپ کی آنکھیں کھلی ہیں تو اب وہ قافلہ نظر نہیں آ رہا ہے، وہ قافلے کا گرد و غبار نظر نہیں آ رہا ہے، بلکہ آنکھ کھلی ہے غوث اعظم کی تو کعبۃ اللہ نظر آ رہا ہے، اللہ کا گھر نظر آ رہا ہے، اللہ کے گھر کا در و دیوار نظر آ رہا ہے، صفا اور مروہ نظر آ رہا ہے۔ وہ غوث اعظم نے کہا کہ مولا یہ کیا تیرا کرم ہے، میں تو حسرت لے کر کے اس قافلے کو دیکھ رہا تھا، میں تو حسرت لے کر کے اس قافلے کے گرد و غبار کو دیکھ رہا تھا، اس حسرت میں میرے آنکھوں سے آنسو نکل گیا، میں نے اس آنسو کو جذب کرنے کے لیے میں نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا ہے اور اس آنسو کو اپنے چہرے پر پوچھ لیا ہے، تو ہی میری آنکھیں کھلی ہے تو تیرا گھر نظر آ رہا ہے، تیرا گھر نظر آ رہا ہے، صفا اور مروہ مجھ کو نظر آ رہا ہے۔ تو عاطف غیبی سے آواز آئی کہ تم تو عبد القادر ہو، میں تو قادر ہوں، تو عبد القادر ہے، تیرے دل میں حسرت ہے، تیرا قادری حسرت کو وہیں سے پوری کرا۔ جی تو یہ عبد القادر کی حسرت تھی، قادر نے اسے پورا کر دیا اور وہیں پر پورا کر دیا جہاں سے حسرت بھری نگاہ سے دیکھ رہے تھے، قافلے کو دیکھ رہے تھے، قافلے کے گرد و غبار کو دیکھ رہے تھے۔ اللہ نے یہ کرم کر دیا کہ غوث اعظم اپنے مکان کی چھت سے حج بیت اللہ کی زیارت کر رہے ہیں۔ تو یہ غوث اعظم کی شان ہے، غوث اعظم کا یہ مرتبہ ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، ارے غوث اعظم کا تو اتنا فیض ہے، اتنا کرم ہے غوث اعظم کا کہ ہم لکھنؤ کی سرزمین پر ہیں اور غوث اعظم کی دشت میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ سبھی انسان مومن ہیں، یہاں پر جتنے آدمی ہیں سب کے سب مومن ہیں۔ یہ بتائیے ہمارا عقیدہ بھی ہے اور آپ کا عقیدہ بھی ہے، ہمارا ایمان بھی اور آپ کا ایمان بھی اس بات پر ہے کہ ایک فرقہ بھی جب تک کہ رب کا حکم نہ ہو جائے اپنی جگہ سے ہلتا نہیں۔ کیا ایک فرقہ بھی اپنی جگہ سے ہلتا نہیں؟
ایک پتا بھی درخت کا حرکت نہیں کرتا جب تک کہ رب کا حکم نہیں ہو جاتا ہے. تو یہ اتنا بڑا جلسہ، یہ غوث اعظم کی عقیدت و محبت کا جلسہ، غوث اعظم کی محبتوں پر بیٹھے ہوئے ہیں آپ. غوث اعظم کا کوئی ذکر کر رہا ہے، غوث اعظم کے ذکر کو کوئی سن رہا ہے، غوث اعظم کے ذکر کو کوئی کر رہا ہے، تو کیا یوں ہی کر لیا ہے؟ اس پر رب کی رضا نہیں ہے، رب کا حکم نہیں ہے، رب کا فرمان نہیں ہے. ہمیں جب ایک دن کا بغیر رب کے حکم سے نہیں ہل سکتا ہے تو یہ جلسہ بغیر حکم سے ہو سکتا ہے. رب کے حکم سے یہ جلسہ ہو سکتا ہے، بغیر رب کے حکم سے یہ محفل ہو سکتی ہے، بغیر رب کے حکم سے یہ جلسہ انعقاد ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے کہ یہ رب کا حکم ہو رہا ہے اور غوث اعظم کی محفل سجی ہوئی ہے. رب کا حکم ہو رہا ہے، عقیدت کی محفل سجی ہوئی ہے، رب کا حکم ہو رہا ہے، غوث اعظم کی تعریف و توصیف. تو یہ کرم ہے غوث اعظم کا کہ جس کو اپنا بنا لے وہ غوث اعظم کا معتقد ہوتا ہے اور وہی موجود جشن غوث ورا کیا کرتا ہے، ذکر غوث اعظم کیا کرتا ہے، اور وہی انسان غوث اعظم کی محفل میں بھی آتا ہے جس کو غوث اعظم چاہ لیا کرتے ہیں، جس کو غوث اعظم اپنا بنا لیا کرتے ہیں، وہی غوث اعظم کی محفل میں آیا کرتا ہے. تو عزیزان ملت اسلامیہ، آپ بڑے خوش نصیب آدمی ہیں، ہم بڑے خوش نصیب آدمی ہیں کہ غوث اعظم نے اپنی محفل کے لیے منتخب کر لیا ہے. غوث اعظم نے اپنی محفل کے لیے مجھے چن لیا ہے کہ تم میری شان بیان کیا کرو گے اور میرا چاہنے والا میری شان کو سنا کرے گا. جتنا فیض بیان کرنے والے کو ملتا ہے غوث اعظم کے در سے، اتنا ہی فیض غوث اعظم کی محفل میں بیٹھنے والے کو ملتا ہے. تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی اور آپ کو بھی سچا اور پکا غوث اعظم کا دیوانہ بنائے. عزیزان ملت اسلامیہ، غوث اعظم کا تو یہ فرمان ہے، غوث اعظم کا یہ فرمان ہے کہ جو میرا چاہنے والا ہوگا، رب کی بارگاہ میں میرا یہ عریضہ ہے، رب کی بارگاہ میں میں نے یہ عریضہ پیش کیا ہے، رب نے اسے قبول کر لیا ہے کہ جو میرا چاہنے والا ہو جائے، جب تک کہ مولا اسے توبہ کی توفیق نہیں ہو اس کو موت نہیں آنی چاہیے. سبحان اللہ. جب تک کہ توبہ کی توفیق نہ ہو جائے میرے چاہنے والے کو مولا اسے موت نہیں آنی چاہیے. رب نے اسے قبول فرما لیا. تو یہ تو خوش نصیبی کی بات ہے کہ ہم غوث اعظم کے چاہنے والے، غوث اعظم کے دیوانے ہیں. اگر اللہ تعالیٰ اس دیوانگی کو قبول فرما لے تو میرا خاتمہ ہوگا تو ایمان پر، میرا اس دنیا سے جانا ہوگا تو ایمان پر جانا ہوگا. عزیزان ملت اسلامیہ، غوث اعظم کی محفل ہے، میری بھی حاضری ہے اور آپ کی بھی حاضری ہے. دعا کرتے ہیں کہ ہماری بھی حاضری کو قبول فرمائے اور آپ کی بھی حاضری کو قبول فرمائے. اور جس نے غوث اعظم کی محفل کو یہ سجایا ہے اللہ تعالیٰ انہیں بھی قبول فرمائے اور اس محفل کو بھی قبولیت کا شرف عطا فرمائے. اللہ کا قرآن اعلان فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وكانوا يتقون وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں.